أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to Nimra's Quranic Academy. Let's start lesson number 2. चले अब हम lesson number 2 start करते हैं. तख्ती नंबर 2 मुरक्कबात. मुरक्कबात का मतलब है मिले जुले हरूफ, जैसे कि ये सारे मिले जुले हरूफ हैं. ये सारे words together हैं. Words that are together are called हरूफ मुरक्कबात. ऐसे अल्फाबेट्स जो together हैं, जो मिले जुले हैं, उन्हें मुरक्कबात कहते हैं. चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं. अलिफ अलिफ, लाम अलिफ, लाम अलिफ, लाम अलिफ, लाम अलिफ, बा अलिफ, बा अलिफ, लाम अलिफ, लाम अलिफ, लाम, लाम अलिफ, लाम अलिफ, लाम हा, लाम हा, लाम अलिफ, लाम अलिफ, बालाम बा, बालाम बा, काफ, काफ, काफ बा, काफ बा, काफ अलिफ, काफ अलिफ, काफ अलिफ, बकाफ ता, तकाफ हा, बा ता हा, हा, नून या, बा अलिफ, नून अलिफ, ता अलिफ, या अलिफ, हा अलिफ, बासीन, यासीन, नून सीन, तासीन, हासीन, हाजीम, ताहा, नून खा, याहा, बाजीम, यामीम, यामीम, बामीम, नून मीम, तामीम, हामीम, बाया, या, नून या, ताया, हाया, नून बालाम, तानून लाम, बाया लाम, या तालाम, हा लाम, नून बानून, बानून नून, ताया नून, या तानून, हा नून, जीम, हा, खा, हा, खाबा, जीम ता, ताहाता, या जीम बा, बखाता, ता. ये भी ता ही है, लेकिन ये गोल ता है, इसे गोल ता कहते हैं. हा, हा, बाता, या हा, ताहा, नून ता, हा, या हाबा, बाहा अलिफ, बाहा मीम, दाल, लाल, जीम दाल, खा दाल. रिमेंबर, मैंने आपको बताया था कि जो अल्फाबेट्स ग्रीन में हैं उनको आपने मोटा पढ़ना है. खा दाल, रा, ज़ा,
جیم را خاز را ز یرا تز سین شین سین لام شین لام صاد ضاد طا لا صاد با طا با ضاد ألف را ألف عين غين همزة عين زا غين را صاد عين ضاد غين بعين دال تغين لال همزة بشكل ألف همزة بشكل ألف همزة بشكل واو همزة بشكل واو همزة بشكل يا همزة بشكل يا فا قاف قاف remember اس کاف کو آپ نے موٹا پڑھنا ہے قاف واو قاف واو فا واو فقاف لام قاف فا لام یا فا میم میم حمیم لام میم تمیم تمیم تا. I hope آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.